जनरल पॉलिटिक्स की तरफ भी। एक तो इस टाइम पर SIFC में सीएम KPK का बैठना, मुझे तो इससे बड़ा अच्छा लगा कि KPK की जो आवाज है वो वफाक तक तो पहुंचे, सिर्फ मीडिया में बात करने से शायद वफाक सुनने को तैयार भी ना हो। आपको लगता है कि ये जो कोलैबोरेशन है वफाक और KPK की, वो सियासत से मुबर्रा होकर कंटिन्यू करनी चाहिए या नहीं? देखिए जी, बात ये है कि मैं तो ये कहूँगा कि डेफिनेटली आज जो सीएम KPK उनके साथ बैठे हैं, उनके कंटेंट्स का उनको बेहतर पता होगा। लेकिन असल बात यह है जी कि हालात यहाँ तक क्यों पहुँचे हैं कि KPK का बजट पहले पेश किया गया है। देखिए, पहले दिन से ही उन्होंने ज़हनी तौर पे वफाक ने KPK के सीएम को नहीं तस्लीम किया। यानी उनके साथ उनके जब वो भेजते थे अपनी एक पैन, देखिए जब जो एग्जेक्टिव होता है सूबे का, अगर वो अपने IG चीफ सेक्रेटरी इनके पैनल भेजता है तो उनमें से 3-3 बंदों का पैनल होता है। वफाक को चेंज कर देना चाहिए, पहली बात। उसके बाद NFC अवार्ड से जो पैसे हैं वो उन्होंने नहीं दिए। उसके बाद उन्होंने सेहत कार्ड का जो मामला था वो उन्होंने लटकाए रखा, जो उधर से पैसे आने थे। देखिए, चीजों को उन्होंने खुद खराब किया है। पहले इन्होंने खुद नहीं बुलाया। आप देखें, 2 दिन पहले ये नहीं बुला रहे, 2 दिन बाद ये बुला रहे हैं, तो 2 दिन में कोई नया काम हो गया। देखिए, बात ये कुछ नॉर्म्स भी होते हैं। उसके बाद जिस तरह ये गवर्नमेंट बिहेव कर रही है, ये आप देख लें, कह तो रहे हैं कि चारों भाई हैं, लेकिन एक भाई जो जहां पे KPK में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उस भाई को सुतेला कर दें। जहां पे इनका अपना हुकूमत जो जिस तरीके से भी बनी है, हम तो यही कहते हैं कि हमारे से मैंडेट चोरी हुआ है, हमारे जेली मैंडेट से ये बनी है पंजाब गवर्नमेंट। क्योंकि मैं इधर नजदीक तरीन हूँ, मैं इधर देख रहा था पूरा इलेक्शन। आपको भी पता है जिस तरह ये इलेक्शन फॉर्म हुआ है। तो असल बात ये है कि हम तो ये चाहते हैं कि मुल्क स्टेबल हो, लेकिन मुल्क उस वक्त स्टेबल होगा जब जेन्युइन लोगों की हुकूमत आएगी। देखिए, इस तरह नहीं होता। आपने हुकूमत को कह दिया जेन्युइन लोगों की हुकूमत नहीं है। ये तो जो इलेक्शन है, क्या वो इलेक्शन रिग नहीं था? दुनिया का रिग तरीन इलेक्शन। मैं तो वैसे बुच्चर साहब, मैं तो पिछले 70 साल के सारे इंतखाबात के ऊपर सवाल करती हूँ कि कोई इलेक्शन ऐसा था जो रिग नहीं था। सो दिस गोज बियॉन्ड पाकिस्तान हिस्ट्री शायद। लेकिन जल साहब, वो बात उनकी सही है कि SIFC के अंदर आप एकदम से कल रात को बुला लेते हैं, उससे पहले सारे के सारे इन्विटेशंस चले जाते हैं। मुझे तो यहां तक खबर आई कि एक सर्टेन पर्सनालिटी जो कि गवर्नमेंट में बैठी हुई है, उन्होंने कहा कि आप उनको भी बुलाएं, ये कोई तरीका नहीं है, SIFC के अंदर इन्विटेशन जानी चाहिए। इज दैट ट्रू? जो अपोजिशन होती है ना, अगर वो हुकूमत के हर कदम की तारीफ करना शुरू करे तो अपोजिशन खत्म हो जाती है। तो इसलिए इट इज अंडरस्टैंडेबल कि उन्होंने हर चीज के ऊपर नुक्ता उठाना। मौका ना देना उन्हें। जी नहीं, मौका भी नहीं देना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि SIFC में KP के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनकी शमूलियत खुश आइंद है, नंबर 1। पहले क्यों नहीं बुलाया? बट देखिए, पहले नहीं बुलाया तो गलती की। अगर किसी ने जान के नहीं बुलाया तो दिस इज नॉट करेक्ट। बिकॉज देखो, जो हुकूमत में लोग हैं, मुल्क को चलाना है। आई कैन अश्योर यू कि ये नाइव लोग नहीं है। जो पॉलिटिकल पार्टीज हुकूमत करती हैं तो वो मुल्क को चलाने के लिए कुटी नहीं करती, जैसे तहरीक इंसाफ ने कुटी की हर किसी के साथ और नुकसान उठाया, असेंबलियां तोड़ दी, असेंबलियों से बाहर चले गए। तो मैं ये समझता हूं कि ये बुलाया उनको, गंडापुर ने अच्छा किया, उन्होंने सुनी, उन्होंने SIFC की साथ शमूलियत और उसके साथ तावन की बात की, विच इज वेरी गुड। एंड आई टेल यू कि हमें इन चीजों को और बैठ के चीजों को हल करके आगे लेके जाना चाहिए। एंड आई कैन अश्योर यू कि ये जो SIFC का कॉन्सेप्ट है, इट्स अ वेरी गुड कॉन्सेप्ट। और जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा है ना कि अभी इसकी डिविडेंड, आप देखें UAE वाले अगर $10 बिलियन कह रहे हैं और इसी तरह सऊदी अरेबिया भी कह रहा है $10 बिलियन, तो ओवरनाइट तो ये इन्वेस्टमेंट आपको फाल नहीं देगी। इन्वेस्टमेंट तब बड़ी प्रूडेंट लगेगी हम लोगों को, सारी सिचुएशन बड़ी प्रूडेंट लगेगी जब इन्वेस्टमेंट आते हुए कोई पॉलिटिकल टर्मोइल की सूरत हाल ना हो रही हो। जनरल साहब, आपको याद है वो 2014 धरना था एंड ऑल, आपकी हुकूमत थी, वो एडवाइस है तहरीक इंसाफ के लिए होनी चाहिए। नहीं, लेकिन मैं आपसे इसलिए बात कर रही हूँ इस बारे में बिकॉज मुज़ाकरात की दावत आप लोग दे रहे हैं। क्या है मुज़ाकरात करें? हर्डल क्या है? क्यों? क्योंकि PTI कह रही है लिप सर्विस है, ऐसे कह रहे हैं। ये तो ऐसे ही कहेंगे ना। देखिए, हर्डल इज रवैये। अगर आप मुस्बत हैं और कॉन्फिडेंट हैं ऑन योर ओन स्ट्रेंथ और आपकी कि मेरी पॉपुलैरिटी भी है, मुझे पता भी है, तो यू सिट अक्रॉस द टेबल। मैं अगले दिन भी एक टीवी चैनल पे कह रहा था कि हम फौजी जब लड़ाई भी करते हैं दुश्मन के साथ तो एक स्टेज आती है, एक सफेद झंडे के साथ बैठ के बात भी करते हैं, कई चीजों को तय करने। ये तो हमारे भाई हैं, एक मैनिफेस्टो है, मुल्क को आगे ले जाना है, हर पार्टी यही चाहती है। तो आप बैठ के वर्किंग रिलेशनशिप तो आपका राइट है ना, जो अपोजिशन है उसका भी है। आपने हाथ नहीं मिलाया, 4 साल आपने हुकूमत की, आप असेंबली से निकल गए, आपने प्रोविंशियल असेंबलीज तोड़ दी और अभी भी आप कहते हैं कि नहीं एस्टैब्लिशमेंट से बात करेंगे। आपने एस्टैब्लिशमेंट को पहले इन्वॉल्व किया, जब आप आए उस वक्त उनकी क्रेडिबिलिटी को एरोड किया। फिर जब आपको वो पता लगा कि जी अभी वो उन्होंने काम नहीं कर रहे तो आपने उनको गद्दार कहा।
اور پھر اچھا مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا ہے کہ بیسکلی پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ کے کردار سے مسئلہ نہیں ہے, اس اسٹیبلشمنٹ سے مسئلہ. آپ اگری کرتے ہیں اس بات میں؟ دیکھیں میں بالکل یہ اس بات سے اگری نہیں کرتا کہ اسٹیبلشمنٹ یا انسٹیٹیوشنز جو ہیں ہمارے لیے قابل احترام ہے, خواہ وہ عدلیہ ہو. وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی ویلکم کرے گی اگر ان کو بلایا جائے حکومت میں, تو اسٹیبلشمنٹ کے رول کو آپ اگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ نہیں, میں تو اس سے اگری نہیں کرتا. میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے مفاد میں یہ ہے کہ آپ جمہوریت کو اگر مضبوط کرنا ہے تو آئین کی پاسداری اور ٹرائیکاٹمی آف پاور پہ آپ کا ایمان ہونا چاہیے, اور آپ کو آپس میں بیٹھ کے سر جوڑ کے آپ اپنی پوائنٹ دے, تحریک انصاف دے, پی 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 دے. یہ وہ آج ہمارا جو ہینڈی کیپ ہے نا وہ یہ ہے کہ کوئی بھی پارٹی میجارٹی میں نہیں ہے حکومت میں, آپ کی مائنارٹی گورنمنٹ ہے. اور دوسرا رویے ایسے ہیں کہ ڈیڈ لاک ہے, جیسے رانا صاحب کہہ رہے تھے بند گلی میں, تو بند گلی میں اس کو نکلنے تو ہمیں ہی نکلنا نا, بیٹھ کے بات کریں. بچر صاحب, ایک تو جیل صاحب نے کہہ دیا کہ آپ ان کے بھائی ہیں, تو ایک سینئر رہنما یہ بات کر رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ آئیں مذاکرات کے حوالے سے بیٹھے, اجازت نہیں دے گا کوئی, یہ والا مسئلہ ان کا ہے, آپ کا نہیں ہے, آپ نے آ کر بیٹھنا ہے. تو مذاکرات کے لیے بیٹھنے کو تیار پاکستان تحریک انصاف اب ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ ہمیں ایک بڑے ڈائیورجنٹ قسم کے ویوز نظر آتے ہیں, 180 ڈگری کا ڈیفرنس ہے. ایک کہتے ہیں فوج کے ساتھ بیٹھنا ہے, ایک کہتے ہیں ٹھیک ہے حکومت کے ساتھ بیٹھنا چاہیے, پی ایم ایل این کے ساتھ, پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. یہ بتا دیں کہ کون سے والی سائیڈ کو سنا جائے؟ دیکھیے جی, جنرل صاحب محترم ہیں, انہوں نے بھائی کہا ہے تو ڈیفینیٹلی ان کی ذات کی حد تک تو ہم ان کے بھائی ہیں, باقی ہماری کوئی دشمنی تو ہے نہیں, لیکن بات اصول کی ہے جی. میری بات میں تھوڑا سا اس میں آپ کو ایک چیز میں ضرور لے کے آؤں گا کہ جس طرح کا 8 فروری کا الیکشن ہوا ہے, اس سے بدترین الیکشن پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا. میں خود 9 مہینے ہائیڈ رہا ہوں اور میں نے ہائیڈ رہ کے الیکشن لڑا ہے. میں ہر کیس میں بے گناہ ہوں, انوت کہہ رہا ہوں, اور ہمارے جتنے بھی لیڈرز ہیں, ہمارا مطالبہ کیا ہے, سارے وہ بے گناہ ہیں. اچھا, ہم مطالبہ کیا کر رہے ہیں؟ ہم ایک مطالبہ کر رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے, اور جو ہمارے اوپر ایک سنگل لارجسٹ پارٹی ہے, آپ خود دیکھ لیں کہ اس وقت مرکز میں سنگل لارجسٹ پارٹی کون سی ہے. ہماری سیٹیں چھینی گئی, ہمارے ورکرز کو کہ گھر توڑے گئے, ہمارے اوپر FIR کی گئی, ہمارے بندوں سے پریس کانفرنسز کروائی گئی. اس سے بڑا کا کیا ثبوت ہے کہ جو پریس کانفرنس کر دیتا تھا وہ دودھ کا دھلا ہوتا تھا, جو پریس کانفرنس نہیں کرتا تھا اس پہ 10 FIR ہو جاتی تھی. دیکھیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری جوڈیشل انکوائری ہو جائے, جوڈیشل کمیشن بنے جس کا جتنا قصور بنتا ہے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ پنجاب میں اس دن پولیس کہاں تھی 9 مئی کو, کام تو سارا وہاں سے شروع ہوا. اب ہمیں کہتے ہیں جی کہ ہم بات چیت کیسے کریں, ہماری تو سیٹیں انہوں نے لے لی ہیں. نہیں, اب کیا کرنا ہے بچہ صاحب؟ اب گفتگو کرنی ہے یا ابھی بھی وہ جان صاحب کہہ رہے ہیں کٹی ہے؟ نہیں, دیکھیں سیاست میں ہمارا جو مینڈیٹ, جن جماعتوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے, ہمارا جوڈیشل کمیشن بن کے ڈٹرمن کیا جائے کہ 9 مئی کی اصل ذمہ دار نہیں ہوا نا بچے صاحب, ہماری جو کیسز ہیں نہیں ہوا ابھی تک. وہ جوڈیشل کمیشن کی آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, جنہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری, میری عرض سنیں, جنہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہم ان کے ساتھ کیسے بیٹھ سکتے ہیں؟ ہماری سیٹ انہوں نے چوری کی ہے, نہیں بیٹھنا ڈیفینیٹلی جی, جب تک ہمارا نہیں ملے گا. یہ جو ہم خان صاحب کہہ رہے ہیں نا, ان کی جو گریوینسز ہیں, سیاست کر رہے ہیں, ٹھیک ہے خان صاحب جو آپ کی گریوینسز ہیں اس کے لیے ایک لیگل کورس آف ایکشن ہے. دیکھیں, یہ جو مینڈیٹ چوری والی بات ہے, یہ RTS کے دوران بھی مینڈیٹ چوری ہے, یہ ڈسکا کے اندر بھی جو کچھ ہوا وہ بھی مینڈیٹ چوری ہوا نا. وہ اس میں کوئی انعام تو نہیں دے رہے تھے, وہ سب کچھ